जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। इस वीडियो का मौजू कौम लूत की तबाही की वजूहात क्या बनी, वो कौम क्यों तबाह हुई, उनमें ऐसी क्या अदात पाई जाती थी जिसकी वजह से अल्लाह ने उनके ऊपर अपना अजाब मुसल्लत किया और उस कौम को निस्तो नबूद कर दिया, तबाह बर्बाद कर दिया। और वो अदात, वही वजूहात इस वक्त उम्मत मुसलमान में किस हद तक पाई जाती हैं, उसके मतलब भी आपको बताने जा रहा हूँ। चलते हैं वीडियो के बकिया हिस्से की तरफ। पूरी वीडियो देखें, इंशाल्लाह आपको समझ लग जाएगी कि कौम लूत कैसे तबाह हुई, क्या वजूहात बनी। सबसे ज्यादा बेहया कौम लूत अलैहिस्सलाम की कौम थी। ये औरतों को छोड़कर मर्दों में दिलचस्पी रखते थे। खासकर मुसाफिरों में से कोई खूबसूरत लड़का होता तो ये लोग इसे अपना शिकार बना लेते। तलमूद में लिखा है, अहले सद्दूम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में सख्त जालम, धोखाबाज और बदमामला थे। कोई मुसाफिर इनके इलाके से बाखिरियत नहीं गुजर सकता था। कोई गरीब इनकी बस्तियों से रोटी का एक टुकड़ा ना पा सकता था। कई मर्तबा ऐसा होता था कि बाहर का आदमी इनके इलाके में पहुंचकर फाकों से मर जाता था और ये लोग इसके कपड़े उतार कर इसकी लाश को बरहाना दफन कर देते। अपनी वादी को इन्होंने एक बाग बना रखा था जिसका सिलसिला मीलों तक फैला हुआ था। इस बाग में वो इंतहाई बेहयाई के साथ अल्लानिया बदकारियां करते थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने इन्हें तौहीद की दावत दी और बदकारी के इस गुनाहगार अमल से तौबा करने का हुक्म दिया। हजरत लूत ने कहा कि तुम ये क्यों करते हो? क्या तुम औरतों को छोड़कर लिज्जत हासिल करने के लिए मर्द की तरफ माइल होते हो? हकीकत यह है कि तुम अहमक लोग हो। तो फिर हजरत लूत अहले सदूम को दिनों रात वाज़ो नसीहत किया करते थे, लेकिन इस कौम पर इसका कोई असर ना हुआ, बल्कि वो बदनसीब बहुत फखरी अंदाज में यह काम करते थे। इन्हें हजरत लूत का समझाना भी बुरा लगता था, लिहाजा इन्होंने साफ साफ कह दिया कि अगर तुम हमें इसी तरह भला कहते रहे और हमारे कामों में मुदाखलत करते रहे तो हम तुम्हें अपने शहर से निकाल देंगे। हजरत लूत ने नसीहत और तबलीग का सिलसिला जारी रखा। लिहाजा एक दिन अहले सदूम ने खुद ही अज़ाब इलाही का मुतालबा कर दिया। अल्लाह ताला ने अब तक इनके इस बदतरीन अमल, फहाशी और बदकारी के बावजूद डील दे रखी थी, लेकिन जब इन्होंने हजरत लूत अलैहिस्सलाम से एक दिन कहा कि अगर तुम सच्चे हो तो हम पर इजाब ले आओ, लिहाजा इन पर अज़ाब इलाही का फैसला हो गया। अल्लाह ने अपने ख़ास फरिश्तों को दुनिया की तरफ रवाना कर दिया। ये फरिश्ते दरअसल हज़रत मीकाईल और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे। फिर ये फरिश्ते हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर तशरीफ़ ले आए। हज़रत लूत ने जब इन खूबसूरत नौउम्र लड़कों को देखा तो सख्त घबराहट और परेशानी में मुब्तला हो गए। इन्हें यह खतरा महसूस होने लगा कि अगर इनकी कौम ने लोगों ने इन्हें देख लिया तो न जाने वो इनके साथ क्या सलूक करेंगे। हजरत लूत की बीवी का नाम वाइला था। इसने आप पर ईमान नहीं लाया था और वो दरअसल मुनाफिका थी। वो काफिरों के साथ थी। लिहाजा इसने जाकर अहले सदूम को ये खबर दे दी कि लूत के घर दो नौजवान लड़के मेहमान ठहरे हुए हैं। यह सुनकर बस्ती वाले दौड़ते हुए हजरत लूत के घर पहुंचे। हजरत लूत ने कहा कि ये जो मेरी कौम की लड़कियां हैं ये तुम्हारे लिए जायज़ और पाक हैं। अल्लाह से डरो, मुझे मेरे मेहमानों के सामने रुसवा ना करो। क्या तुम में से कोई भी शाइस्ता नेक आदमी नहीं? हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बात सुनकर वो लोग बोले, तुम बखूबी वाकिफ हो कि हमें तुम्हारी बेटियों से कोई हाजत नहीं और जो हमारी असल चाहत है इससे तुम बखूबी वाकिफ हो। कौम लूत के इस शर्मसार जवाब से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वो फेल बद में किस हद तक मुब्तला हो चुके थे। जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम इनके घर की तरफ दौड़ती हुई आई तो हज़रत लूत ने घर के दरवाजे बंद कर दिए और इन नौजवानों को एक कमरे में छुपा दिया। इन बदकार लोगों ने आपके घर का गिराव किया हुआ था और इनमें से कुछ घर की दीवार पर भी चढ़ने की कोशिश कर रहे थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपने मेहमानों की इज्जत के ख्याल में बहुत ही ज़्यादा घबराए हुए थे। फरिश्ते ये सब मंजर देख रहे थे। जब इन्होंने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेबसी और परेशानी का ये आलम देखा तो हकीकत से पर्दा उठाते हुए यूं फरमाया, ऐ लूत, हम तुम्हारे रब के भेजे हुए फरिश्ते हैं। ये लोग हरगिज तुम तक नहीं पहुंच सकेंगे। अभी कुछ रात बाकी है तो आप अपने घर वालों को लेकर चल दो।
اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ اہل سدوم حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا دروازہ توڑنے پر بضد تھے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گھر سے باہر نکل کر اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا، جس سے ان کی آنکھوں کے ڈیلے باہر نکل آئے اور بصارت ظاہر ہو گئی۔ یہ خاص عذاب ان لوگوں کو پہنچا جو حضرت لوط کے پاس بدنیتی سے آئے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام حقیقت حال جان کر مطمئن ہو گئے اور اپنے گھر والوں کے ساتھ رات کو ہی نکل کھڑے ہوئے، لیکن پھر بھی ان کی بیوی ان کے ساتھ تھی، لیکن کچھ دور جا کر وہ واپس اپنی قوم کی طرف پلٹ گئی اور قوم کے ساتھ جہنم واصل ہو گئی۔ صبح کا آغاز ہوا تو اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل نے بستی کو اوپر سے اکھاڑ دیا اور پھر اپنے بازو پر رکھ کر آسمان پر چڑھ گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے بستی کے کتے کے بھونکنے اور مرغوں کے بولنے کی آوازیں سنی۔ پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش ہوئی۔ ہر پتھر پر مرنے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ پتھر ان کو لگتے تو ان کے سر پاش پاش ہو جاتے۔ صبح سویرے شروع ہونے والا یہ عذاب اشراق تک پوری بستی کو نیست و نابود کر چکا تھا۔ قوم لوط کی ان خوبصورت بستیوں کو اللہ نے ایک انتہائی بدبودار اور سیاہ جیل میں تبدیل کر دیا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ سمندر کے اس حصے میں کوئی جاندار مچھلی، مینڈک وغیرہ زندہ نہیں رہ سکتے، اس لیے اسے ڈیڈ سی یعنی بحر مردار کہا جاتا ہے، جو اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع ہے۔ ماہرین آثار نے 10 سالوں کی تحقیق و جستجو کے بعد اس تباہ شدہ شہر کو دریافت کیا تھا۔ تحقیقات سے پتہ چلا تھا کہ اس شہر میں زندگی بالکل ختم ہو چکی ہے۔ شہر کے راستے اور کھنڈرات کو دیکھ کر آرکیولوجسٹ نے یہ اندازہ لگایا کہ جب یہ شہر تباہ ہوا تو اس وقت لوگ روزمرہ کے معاملات اور کاموں میں مشغول تھے اور یہاں زندگی اچانک ختم ہو گئی تھی۔ اہل سدوم جنہیں پتھر بنا دیا گیا تھا، ان کے بت ابھی تک بحیرہ مردار کے پاس موجود ہیں، جو لوگوں کے لیے ایک عبرت ہے۔ آج یورپی ممالک میں انسانی آزادی کے نام پر اس بدکاری کی اجازت دی جاتی ہے اور اس فحش عمل کو باعث فخر سمجھا جاتا ہے۔ روایتوں کے مطابق ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے شیطان سے پوچھا کہ اللہ کے نزدیک سب سے بدترین عمل کیا ہے؟ ابلیس بولا، جب مرد مرد سے بدفعلی کرے اور عورت عورت سے خواہش پوری کرے۔ آپ سب دوستوں سے درخواست ہے کہ یہ دین کا ایک خوبصورت سفر جو تقریباً 1 سال پہلے شروع کیا، یہ سوشل میڈیا کے ذریعے دین کی خدمت کر سکوں، اور آپ لوگوں کا شکریہ جو اتنی عزت دی۔ تو آپ سے درخواست ہے کہ اگر فالو نہیں کیا تو فالو کریں اور اس نیک کام میں میرے ہم سفر بن کے میرے اور اپنے لیے اچھائی کا باعث بن کے صدقہ جاریہ بنے۔ یہ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو کافی حد تک پسند آئی ہوگی اور اس میں موجود جتنی بھی معلومات ہیں وہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک مفید، یوزفل ثابت ہوئی ہوں گی۔ اللہ پاک ملک پاکستان کی امت مسلمہ کی، خاص طور پر فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، ان کی غیب سے مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔